बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, सिविल और मिलिट्री क़यादत ने बैठ के पाकिस्तान की नई डायरेक्शन के हवाले से मामलात तय कर लिए हैं। मैं आपको आगाह करता हूँ तफसील से। लेकिन इसके साथ आर्मी चीफ की CIA के हेड से जो मुलाकात हुई है, CIA के हेड ने जो भारत के बाद पाकिस्तान का दौरा किया है, इसके बाद अमेरिका की तरफ से एक बयान आया है तालिबान के हवाले से। वाइट हाउस ने यह बयान जारी किया है और आप समझ आती है कि CIA का चीफ क्यों 15 दिन में दूसरी बार पाकिस्तान पहुंचा हुआ है, क्या वजह है। नाज़रीन, ये व्हाइट हाउस की प्रेस रिलीज है। इसमें मैं इंपॉर्टेंट जो बिट है वो आपको मैं सुनाता हूँ। वो इंपॉर्टेंट बिट जिससे ये नजर आता है कि शायद अमेरिका मुस्तकबिल करीब में, इसके बजाय कि वो बहुत अरसा लगाए, मुस्तकबिल करीब में शायद तालिबान की हुकूमत को एक्सेप्ट कर लेंगे। प्रेस ब्रीफ में जो तालिबान के हवाले से पार्ट है वो उसका उर्दू तर्जुमा मैं आपको सुनाता हूँ। चार्टर परवाजों में अमरीकी शहरी और कानूनी तौर पर जो मुस्तकिल रिहायशी हैं उनकी रवानगी में तालिबान ताउन कर रहे हैं और उन्होंने लचक दिखाई है और वो हमारे साथ कारोबारी अंदाज में इंतहाई पेशावराना तरीके से डील कर रहे हैं। पेशावराना तरीके से, बिजनेसमैन लाइक की तरह, प्रॉपर प्रोफेशनल्स जो होते हैं इस तरह डील कर रहे हैं और ये इंतहाई मस्बत पहला कदम है। तो अमेरिका कभी भी तारीफ नहीं करेगा किसी फॉरेन एंटिटी की जिस पे पाबंदियां लगाना चाहता है। अमेरिका कोई ना कोई एतराज़ करेगा। लेकिन CIA का चीफ यहाँ आता है, वो हमसे भी फैसिलिटेशन चाह रहे हैं कि अमेरिकी शहरी सेफली अफगानिस्तान से निकलने में आज़ाद होंगे। चार्टर त्यारा आपको पता है कि कतर का गया था, कतर का भी बड़ा शुक्रिया अदा किया गया है और उसमें अफगान शहरी या वो लोग जो परमानेंट रेजिडेंट हो गए हैं अमेरिका के या उनके पास पक्का वीज़ा है अमेरिका का, उन सब को निकाला गया है चार्टर्ड फ्लाइट से और तालिबान ने किसी के रास्ते में कोई रुकावट खड़ी नहीं की, बल्कि बड़ी स्मूथ तरीके से सबको जहाज़ में बैठने का और मुल्क से निकलने का मौका दिया गया। तो अमेरिका इस हवाले से तारीफ कर रहा है तालिबान की। तो इससे इंदिया मिलता है क्योंकि 6-7 दिन बाद एक मीटिंग हो रही है शंघाई ताउन तंजीम की और वहाँ पे खित्ते के बड़े ममालिक, जो खित्ते के बड़े प्लेयर्स हैं, पाकिस्तान इंक्लूडेड, वो फैसला करेंगे कि तालिबान की नई हुकूमत के हवाले से क्या हमने डिसीजन लेना है, जॉइंट डिसीजन लेना है। अमेरिका भी इस हवाले से अपने कार्ड्स जो है वो टेबल पर रख रहा है और अपने कार्ड आहिस्ता आहिस्ता शो करना शुरू हो गया है कि हम भी शायद तालिबान को एक्सेप्ट कर लेंगे, उनकी हुकूमत को एक्सेप्ट कर लेंगे, क्योंकि अभी तक एक भी वाज़ेह एतराज़ नहीं आया। सिर्फ यही कहा जा रहा है हम उनको देखेंगे कि वो क्या कर रहे हैं, हम देखेंगे वो अपने वादे पूरे करते हैं। यानी इसका मतलब है कि जितना भी तालिबान ने वादा किया है अमेरिका को लगता है दैट्स इनफ। वादा क्या है कि हम शरीयत के मुताबिक जो औरतों के हकूक़ हैं वो उन्हें देंगे, हम तमाम लोगों को इंक्लूड करेंगे गवर्नमेंट में ताकि किसी को ये ना लगे कि हमें लेफ्ट आउट कर दिया गया है। और इस तरह की और बहुत सारी शराइत हैं जिसमें दहशत गर्दी नहीं होगी, तालिबान इस्तेमाल नहीं होने देंगे अफगानिस्तान की सरजमीन को। ऐसी शराइत हैं, इसका मतलब है जो करंट शराइत हैं वो अमेरिका एक्सेप्ट करता है। अमेरिका सिर्फ चाहता है कि वो इस पर अमल करके दिखाएं, ठीक है। तो इंडिया यही नज़र आ रहा है सारी सूरत हाल से अमेरिका की तरफ से कि वो भी तालिबान को एक्सेप्ट करने का सोच रहे हैं, उनकी गवर्नमेंट को। ये नाज़रीन आपको एक बोनस खबर बता दूं, ये बताया जा रहा है कि ये अमरुल्लाह साले के घर से ये उन्हें बक्सा मिला है और इससे कोई $1 लाख तालिबान ने निकाले हैं, उन्हें मिले हैं। लेकिन ये बक्सा बताया जाता है कि भरा हुआ था और अमरुल्लाह साले बाकी सारा पैसा लेके जाने में कामयाब हो गया। पीछे सिर्फ $1 लाख ही बचा था। जितना वो अपने बक्सों में फुल भर सकता था ना, टॉप तक, वो उसने डाल लिए थे पैसे। पीछे $1 लाख तकरीबन वो छोड़ गया था, जो आपको मेरे पीछे ये उठाते हुए नजर आ रहे हैं। ये टोटल $1 लाख हैं, बाकी सारा अमरुल्लाह साले लेके जाने में कामयाब हो गया। तो ये थी तालिबान से लड़ने वाली क़यादत। यानी तालिबान से आप क्या लड़ेंगे? जो लोग सूखी रोटी खा के 20 साल उन्होंने गुजारा किया है, पानी के साथ रोटी खाई है उन्होंने, बासी चीज़ें उन्होंने खा के गुजारा किया है, उनसे ये क़यादत लड़ेगी जिनके लिए पैसा ही सब कुछ है, पैसा जिनका खुदा है। तो ये कभी हो ही नहीं सकता था, ये मिसमैच था। ये वजह आपको नजर आती है कि वो फरार हुए, ये वजह आपको नजर आती है कि वो किसी चीज़ का दिफा नहीं कर सके। अब आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान की सारी क़यादत मिल बैठी और आपको पता है कि नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से कुछ मामलात तय किए गए हैं, कुछ बातें तय की गई हैं। मैं मोटा मोटा आपके सामने रखता हूँ कि क्या मामलात तय किए गए हैं। इसमें मीटिंग में सबसे पहले आपको बताता चलूँ, फॉरेन मिनिस्टर शामिल थे इस मीटिंग में, डिफेंस मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे, इंटीरियर मिनिस्टर थे, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे, आर्मी चीफ थे, DG ISI थे, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे। इसमें सारे सूबों के चीफ मिनिस्टर थे इंक्लूडिंग आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के, और उसके साथ चीफ सेक्रेटरीज थे, IGs थे और बाकी सिविल और मिलिट्री ऑफिशियल्स भी इसमें मौजूद थे। इस मीटिंग में क्या तय किया गया है, क्या मामला तय किए गए हैं, क्या पाकिस्तान की नई डायरेक्शन क्या होगी, पाकिस्तान जिस रियासत की तरफ जाना चाहता है, तो मैं आपको मोटा मोटा पढ़ के सुनाता हूँ। इजलास में नेशनल एक्शन प्लान के मुख्तलिफ अज्जा पर अब तक की गई पेशरफ्त का जायज़ा लिया गया। इजलास में ताज़ा तरीन पेशरफ्त, ख़ास तौर पर पड़ोसी अफगानिस्तान की सूरत हाल और मुल्क के लिए इसके मुमकिन असरात पर गौर किया गया। यानी
ریفیوجیز کا ایشو ہو سکتا ہے، دہشت گردی کا ایشو ہو سکتا ہے، اور یہ سارے معاملات ان کے بارے میں پاکستان سیریسلی فیصلے کر رہا ہے، بڑے فیصلے کر رہا ہے۔ کمیٹی نے نظر ثانی شدہ نیشنل ایکشن پلان کی، یہ غور کریں الفاظ پہ، ایک نیشنل ایکشن پلان بنا تھا 2014 میں، 2014-15 میں، ایک نیشنل ایکشن پلان کو نظر ثانی شدہ اب قرار دیا جا رہا ہے۔ تو اس کے حوالے سے قلیل مدتی، درمیانی اور طویل مدتی اہداف کا جائزہ لیا، اور وفاق، صوبوں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سمیت تمام اسٹیک ہولڈرز کے کردار اور ذمہ داریوں پر غور کیا گیا، یعنی کس نے کیا کیا کرنا ہے، صوبوں کا کیا کردار ہے، وفاق کا کیا کردار ہے، صوبائی اداروں کا کیا کردار ہے، وفاقی اداروں کا کیا کردار ہے، جنہوں نے نیشنل ایکشن پلان پہ عمل کروانا ہے۔ اور یہ فیصلہ کیا گیا ناظرین آپ کے تمام صوبائی حکومتوں کو، اداروں کو ٹارگٹس دیے جائیں گے کہ یہ آپ نے اچیو کر کے دکھانا ہے ہمیں نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ نیشنل ایکشن پلان پوری طرح سے اس پر عمل کرتے ہیں۔ جب ہم نے یہ سٹارٹ کیا تھا تو ہم فیٹف کی گرے لسٹ سے نکل آئے تھے، جب یہ سٹارٹ کیا تھا ہم نے 2015 میں۔ تو ناظرین نیشنل ایکشن پلان پہ عمل کر کے ہی پاکستان دنیا کے سامنے سرخرو ہو سکتا ہے۔ اس کے حوالے سے باقاعدہ گولز رکھ دی گئی، اس میں کیا ہے امپورٹنٹ، سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ساری میٹنگ کی، ہنگامی سیکیورٹی چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے مختلف اقدامات پر تیزی سے عمل درآمد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس میں سائبر سیکیورٹی کے حوالے سے، جس میں اسپیناج، جاسوسی وغیرہ ہوتی ہے اس کے حوالے سے، جاسوسوں کو پکڑنے کے حوالے سے پاکستان کے اندر جو ایسے ایلیمنٹ ہیں جیسے آپریشن رد الغدار کی طرف اشارہ ملتا ہے، عدالتی اور سول اصلاحات، عدالتی اور سول اصلاحات جو گورنمنٹ ایک اصلاحات کا بل لا رہی ہے ایویڈنس کے حوالے سے، اور بہت ساری اس میں اصلاحات ہیں، ہمارے پرانے قوانین بدلنے جا رہی ہے حکومت، اس کے حوالے سے یہ طے کیا گیا کہ اس کو جلد سے جلد امپلیمنٹ کروایا جائے گا۔ جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں ہماری، ایف آئی اے ہے، پولیس ہے اور باقی ساری ایجنسیز ہیں، ان کی صلاحیت کو بڑھایا جائے گا تاکہ وہ بہتر طریقے سے ہمارے جو نیشنل سیکیورٹی کے چیلنجز ہیں ان کا مقابلہ کر سکیں۔ یہ جو پرتشدد انتہا پسندی ہے اس کے حوالے سے، اور ان چیزوں پر جو قومی سلامتی پر اثر انداز ہوتی ہیں ان کے حوالے سے فیصلے کر لیے گئے ہیں کہ جلد سے جلد ایکشن لیا جائے گا، اور ہر اس چیز کے خلاف ایکشن لیا جائے گا جو ان چیزوں پہ اثر انداز ہوتی ہیں۔ اس کے بعد اسی اجلاس میں چائنیز کے حوالے سے خاص معاملات طے کیے گئے ہیں کہ جس طرح سی پیک کی سیکیورٹی ہوتی ہے، اس طرح جو سی پیک کے بغیر پروجیکٹس ہیں، جیسے داسو جو ڈیم بن رہا ہے وہ سی پیک کے انڈر نہیں بن رہا، لیکن بنا چائنیز فرم ہی رہی ہے، چائنا اس میں انوالوڈ ہے۔ تو یہ کہا گیا ہے کہ سی پیک ہو یا نان سی پیک ہو، چائنیز ورکر کی، چائنیز لوگوں کی سیکیورٹی ہمارے لیے بہت امپورٹنس رکھتی ہے، تو ہم ان کو ہر طرح سے سیکیورٹی فراہم کریں گے۔ اور ایک اور چیز، جو لوکل لیول پہ شر پسند عناصر ہیں، جو توڑ پھوڑ کرنا چاہتے ہیں، جو ملک کا امن و امان خراب کرنا چاہتے ہیں، ملک میں انارکی کی صورتحال پیدا کرنا چاہتے ہیں، ان سارے عناصر کے خلاف بھی سخت ایکشن لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ ٹاپ موسٹ لیول کی لیڈرشپ مل کے بیٹھی ہے، یہ کوئی عام لوگ نہیں ایسے بس خالی بیٹھ کے انہوں نے بس گپ لگا دیا ہے۔ اس میں آپ کے آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی، آپ کے پرائم منسٹر، ساری کیبنٹ میں امپورٹنٹ جو منسٹر ہیں وہ سارے بیٹھے ہوئے، نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بیٹھے ہوئے تھے، آرمی کی دیگر قیادت بھی موجود تھی۔ تو یہ ویسے باتیں نہیں ہیں، جب سول ملٹری قیادت ساری مل کے کچھ فیصلے کرتی ہے تو وہ امپلیمنٹ ہوتے ہیں۔ تو اصلاحات انشاءاللہ تعالیٰ جلد آپ کو ہوتی نظر آئیں گی، اداروں میں بہتری انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جلد ہوتی ہوئی نظر آئے گی، کیونکہ ہمارے نیشنل ایکشن پلان کی کامیابی کے لیے یہ ضروری ہے کہ اداروں میں اصلاحات ہوں اور وہ کامیاب اصلاحات ہوں۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی اپڈیٹس، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔